बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम गाइस टू माय चैनल यूके एक्सप्लोर विद वकार। तो आज आपके साथ एक नई वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। तो उसी पे बात करते हैं विदाउट वेस्ट ऑफ टाइम। तो लुबे लबाब आपको बता दूँ, समरी आपको बता दूँ कि हमारा टॉपिक क्या है कि सिक्योरिटी जॉब्स के फ़ायदे क्या क्या हैं। फ़वाइद बहुत सारे, उसी पे बात करें। और आपने सिक्योरिटी की जॉब कैसे ढूंढनी है, सिक्योरिटी की कोर्स कैसे करना है, सिक्योरिटी कोर्स पे कितने एक्सपेंडिचर आ सकते हैं आपके, और आप इस पे कितना कमा सकते हैं, सब इसी पे बात करते हैं। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले बात कर लें कि आपने कोई भी काम करना हो तो उसकी फाउंडेशन होना ज़रूरी है। तो सिक्योरिटी जॉब की फाउंडेशन क्या है कि आपके पास लाइसेंस हो। तो आपके पास लाइसेंस कैसे आएगा, आपका उसका कितना खर्च आएगा, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सिक्योरिटी जॉब के लिए आपको लाइसेंस चाहिए। लाइसेंस यहाँ पे अगर उसकी फ़ीस की बात करें तो ट्यूशन फ़ीस होगी वो 300 पाउंड से लेके 400 पाउंड तक होगी। और उसके अलावा 190 पाउंड जो होंगे वो गवर्नमेंट की फ़ीस होगी जो आपने लाइसेंस के लिए लेना है। जो 300 से 500, 400, 450 तक जो फ़ीस है ये आपकी प्रेपरेशन की फ़ीस है। उसके अलावा जो 190 पाउंड है ये गवर्नमेंट की फ़ीस है जिनसे आपने लाइसेंस लेना है। तो ये इस पे एक तफसीलन वीडियो बनाई थी, इसलिए मैंने आपको फटाफट बता दिया। तो ये आपके एक्सपेंडिचर आ जाएंगे लाइसेंस लेने के लिए। तो इसको कैलकुलेट कर लें तो आपके यानी कि 500 से लेके 700 पाउंड्स तक आपका इस पे एक्सपेंस आ जाएगा लाइसेंस लेने के लिए। अच्छा जी, सिक्योरिटी जॉब करनी कैसे है जब आपके पास, अच्छा इससे पहले मैं आपको बता दूं कि सिक्योरिटी गार्ड कितने, एक सिंपल सिक्योरिटी होती है जिस तरह ये क्राउड को कंट्रोल करते हैं, दूसरा डोर सुपरवाइज़र होता है, और तीसरी ये जो वॉचिंग कैमरा होता है ये वाले। ये आप कोई भी कोर्स कर सकते हैं। और मेरी नज़र में जो डोर सुपरवाइज़र है वो सबसे बेस्ट है। उसकी वजह क्या है कि इसमें बहुत सारी जॉब्स हैं। इसी जॉब्स पे बात कर लेते हैं। जितने भी ब्रांड्स हैं, जितनी भी शॉप्स हैं, जितने भी वेयर हाउस हैं, जितनी भी कॉफ़ी शॉप्स हैं, इन सब के बाहर एक ना एक सिक्योरिटी ऑफिसर खड़ा होता है। तो वो उसी को ये जॉब मिलती है जो डोर सुपरवाइज़र होता है। इसलिए अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है डोर सुपरवाइज़र में। तो आप क्या कर सकते हैं, डोर सुपरवाइज़र का कोर्स करें, इसके फ़ायदे। अच्छा जी, तो ये तो हो गया कोर्स से रिलेटेड। अब फ़ायदे क्या हैं, आप सिक्योरिटी की जॉब करेंगे, इसमें आप किसी के मातहत नहीं हैं, आप किसी के सबॉर्डिनेट नहीं हैं, आप अपनी दुनिया के मालिक हैं। मीन कि अगर आपकी यूनिवर्सिटी है 1 दिन या 2 दिन, तो आप कह दें कि जी आई एम नॉट अवेलेबल, तो कोई आपसे नहीं पूछेगा भाई आज काम क्यों नहीं किया, आज आपकी जॉब थी वगैरह वगैरह। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें कि आपने अगर शिफ्ट पकड़नी है या आपने रिजेक्ट करनी है तो टाइम पे 1 दिन 2 दिन पहले शिफ्ट को जो है वो कंफर्म करें। और अगर आपने कैंसिल करनी है तो 1 दिन पहले कैंसिल करें, ताकि जिसके साथ आप काम कर रहे हैं उसे किसी किस्म की परेशानी ना हो। ऑन द स्पॉट या आप ऑन टाइम अगर कैंसिल कर देंगे तो उसके लिए परेशानी बनेगी। तो आप जितने दिन काम करना चाहते हैं कर सकते हैं। पे रेट क्या है, 8 पाउंड से लेके 11 पाउंड तक आपको मिल जाते हैं। जो NI नंबर पे रेट होगा वो डिफरेंट होगा, और जो आपका दूसरा होगा वो डिफरेंट होगा। तो यहाँ पे ये जॉब सबसे बेस्ट है। अच्छा जी, मैंने कहा था इसके फ़वाइद की बात करेंगे। इससे तो ये कि आप 200 पाउंड्स जो है वो प्लस बना सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप कितनी शिफ्ट पकड़ रहे हैं और किसके साथ काम कर रहे हैं, किस सिक्योरिटी एजेंसी के साथ काम कर रहे हैं। तो आप इससे 200 पाउंड जो है वो प्लस बना सकते हैं। शिफ्ट की बात करें तो डोर सुपरवाइज़र में आपको 8 आवर्स से लेके 12 आवर्स तक की शिफ्ट जो है वो मिल जाती है। 8 आवर जब आप ब्रांड पे काम करेंगे तो 8 आवर 9 आवर जो है शिफ्ट मिलेगी सुबह से लेके इवनिंग तक। तो वो आपको अच्छा पे रेट दे देते हैं, 9.50 पेंस 50 पेंस और 10 पाउंड जो आपको वो पे रेट मिल जाता है। तो इसलिए आप ये वाली जॉब करें। अगर आपकी 9 आवर्स 10 आवर्स 12 आवर की जो है शिफ्ट है तो आप ले लें, आपके 70 80 90 120 पाउंड्स एक शिफ्ट के बन जाएंगे। तो अगर आप वीक में 4-5 शिफ्ट करते हैं, 2 दिन यूनिवर्सिटी को देते हैं, 1 दिन रिलैक्स करते हैं, तो आपके 400-500 पाउंड जो है वो इजीली बन जाते हैं। तो ये एक तो फिनंशियली फ़ायदा हो गया, आपने पाउंड अच्छे बन गए। दूसरा,
ہم لوگوں کی تھوڑی اگر بات کریں نیچر ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی جھڑکیاں نہ لگائے یا ہمیں کہ یہ کام کیسے کیا ہو گیا وغیرہ وغیرہ بلا بلا بلا، تو وہ چیزیں نہیں اس میں سننے کو ملیں گی آپ کو. ایزی ہو کے آپ کام کریں گے، آپ کسی کو جواب دیں نہیں ہیں، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ اس پہ کوئی آپ انلیگل ایکٹیویٹی نہ کریں. اگر انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو وہ جس کمپنی کے ساتھ کام کریں وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ نے اس کی ریسٹرکشن ہے اس پہ تو عمل پیرا ہونا ہی ہونا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ پھر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو کسی کی بات نہیں سننی پڑے گی. جتنے دن آپ اویلیبل ہیں اتنے دن کام کریں، جتنے دن اویلیبل نہیں ہیں نہ کریں. تو یہ ایک فائدہ، اس میں آپ ایک ریلیکس رہ گئے، یہ فائدہ فنانشلی فائدہ. دوسرا تیسرا آپ کو کسی کی بات نہیں سننا پڑے گی. چوتھا آپ کو پیسے آپ اچھے بنا سکتے ہیں. اور ہاں جی، اس میں اب بات کر لیتے ہیں کہ یہ وائٹ کالر جو ہے وہ جاب ہے. دوسری جاب یہاں پہ اور جاب ہوتی ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے، پانڈے مانج لو، ویٹر کر لو، صفائیاں کر لو، سبزیاں کاٹ لو، ساری فضول جاب ہیں، ہر کوئی یہ شروع میں. تو اس سے بہتر یہ نہیں کہ آپ وائٹ کالر جاب کریں، جیسے آپ نے کپڑے پہنے ویسے کپڑے پہن کے واپس آ جائیں. تو یہ سب سے بیسٹ جاب جو ہے وہ سیکیورٹی کی ہے. اس میں نے ایک اور بات کی تھی سیلف امپلائی والی، کہ اس میں ڈلیوری کی بھی ہے. ڈلیوری میں یہ کہ خجل خواری بڑی ہے، موسم بڑا یہاں پہ بیڈ ہوتا ہے. ابھی بھی دیکھ لیں، یا یہ دیکھیں کل جو تھا ویدر 34 ٹمپریچر تھا، ابھی دیکھ لیں 18 ہے. کل دھوپ اتنی کڑاکے کی لگے تھی کہ بیٹھے بھی پسینہ آ رہا تھا. آج یہاں پہ دیکھیں تو تھوڑی سی سردی ہوگی، تو اس لیے اس میں تھوڑی سی خجل خواری ہوتی ہے، آپ کو ویدر کے اکارڈنگ چلنا پڑتا ہے. تو سیکیورٹی میں یہ ہے کہ آپ انڈور سکون سے گیٹ کے اوپر کھڑے ہیں، سکون سے آپ نے یونیفارم ڈالا ہے، اچھے آفیسر کی طرح ہر ایک آپ کو کہے گا آفیسر کہے گا. تو یہ سب سے بیسٹ جاب ہے سیکیورٹی کی. پھر اس میں بات کر لیتے سیکیورٹی کی جاب کتنی طرح کی ہیں. ایک تو میں نے آپ کو بتایا ڈور سپروائزر، کتنے بھی طرح کے برانڈ شاپس ہیں، اس کے باہر ایک آفیسر کھڑا ہوگا سیکیورٹی گارڈ، یہ ہو گیا. دوسرا اسے کہتے ہیں اسٹیٹسٹک، ہاں جی اس طرح کا کر کے سائٹ ہوتی ہے. مین وائل کہ آپ سمجھ لیں کہ کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہے، کوئی پلازا بن رہا ہے، کوئی بلڈنگ بن رہی ہے، یا یہاں پہ کونسل کی جو بڑی بڑی بلڈنگز ہیں یا پلازا ہیں یا ہوٹلز ہیں، پرائیویٹ ہوٹل ہیں، تو اس میں آپ نے آرام سے روم میں بیٹھ جانا ہے. تو 12 آورس کی وہ شفٹ ہوتی ہے موسٹلی. 12 آورس کو اب آپ 8 سے یا 9 سے ملٹیپلائی کر لیں تو کتنے پیسے بن جاتے ہیں. تو وہاں پہ آپ نے بیٹھنا ہوتا ہے، سکون سے دیکھنا ہوتا ہے کہ کوئی انلیگل ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی، کوئی انسیڈنٹ تو نہیں ہیپنڈ ہو گیا، اگر ہو گیا تو اس کا رپورٹ کیسے کرنی پولیس کو وغیرہ وغیرہ. اور تیسری ہوتی ہے کیمراز دیکھنے والی. تو آپ کیمرہ دیکھتے رہتے ہیں، کوئی انسیڈنٹ ہیپنڈ ہو رہا ہے یا کوئی انلیگل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے تو آپ نے رپورٹ کرنی ہوتی ہے. تو یہ سیکیورٹی کی جابس ہے. آرام سکون سے وہاں پہ بیٹھ کے آپ پڑھ سکتے ہیں، اپنی اسائنمنٹس بنا سکتے ہیں. اگر یہ اسٹیٹسٹک جو سائٹس اگر آپ کو سکون والی آ گئی ہے تو آپ سکون سے ادھر جا کے بیٹھیں، موویز دیکھیں، سانگ سنیں، ڈرامے دیکھیں، جو مرضی چس پٹیں، جس طرح دل کرتا ہے آپ کا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن لمٹ میں رہ کے، یہ نہ ہو کہ آپ اونچی اونچی آوازیں لگا کر کے سنیں، تو ایسا نہیں الاؤڈ ہوتا. تو سکون سے یہ نہ ہو کہ آپ کو جو ادھر آفیسر ہوتے ہیں وہ اگر آپ کو دیکھنا ہے تو آپ مووی میں ٹھگا ٹھگ مگن ہیں، ایسا نہیں. بی کیئرفل ہو کے آپ وہاں پہ کام کریں، کسی کے ماتحت نہیں ہیں. تو یہ سب سے فائدہ ہے. اب آپ کو ایک پیٹرن پہ، ایک فلو میں فائدہ بتا دو فنانشلی، اس کے علاوہ آپ کسی کے ماتحت نہیں ہیں. تیسرا آپ جب مرضی کام کرنا چاہے کر سکتے ہیں. چوتھا آپ اپنی پڑھائی کو مکمل ٹائم دے سکتے ہیں. پانچواں سکون سے. چھٹا آپ کا وائٹ کالر جاب ہے، کوئی نہیں ہے، جس طرح کپڑے پہن کے جائیں گے ویسے ہی کپڑے پہن کے آ جائیں گے، کسی کی بات نہیں سننے پڑے گی. انڈور جابز ہوتی ہیں، سردی گرمی خزاں بہار ہوا سے آپ بچ جاتے ہیں. یہ والی سارے اس کے فوائد ہیں. اور آپ کے پیسے بھی اچھے بن سکتے ہیں، اور دوسرا آپ کی عزت اور رسپیکٹ دونوں مینٹین رہتی ہے. تو یہ تھے سیکیورٹی جاب کے فائدے جو میں نے آپ کو بتائے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ نے اس سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا اور آپ کو کچھ سمجھ لگی ہوگی. تو اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.